अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम मुर्तज़ा राजपर है। मैं एआई वाला हूँ। रेहान अल्लाह वाला फाउंडेशन के प्लेटफॉर्म से मैं एक बार फिर हाज़िर हुआ हूँ। आज के साथ जो इंटरव्यू सीरीज़ में शख्सियत है, उनका नाम मंसूर अली राजपर है। बेसिकली इनका ताल्लुक सिंध के शहर पडीगन, चीहो पडीगन से है और ये अब अमेरिका में हैं। और ये एक इनके फादर जो हैं राजपर कम्युनिटी है, उनके चीफ भी हैं। तो मैं चाहूँगा कि आज उनके ख़यालात आप सुनें, उनकी स्ट्रगल, और ताकि हमारे साथ हैं मंसूर साहब। हम आपको वेलकम करते हैं। आपने अपना कीमती टाइम निकाला। अमेरिका में तो बहुत बिजी लाइफ है, तो थैंक यू बहुत मुर्तज़ा, वेरी नाइस ऑफ यू। शुक्रिया। मैं चाहूँगा कि आप हमारे नाज़रीन को जो है वो अपना एक कंप्लीट इंट्रोडक्शन कराएं, प्लीज़। थैंक यू। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मेरा नाम मंसूर अली राजपर है और तकरीबन 6 साल से मैं यहाँ पे यूएसए में हूँ। उससे पहले तकरीबन लाइफ का ज़्यादा हिस्सा हमारे पाकिस्तान में ही गुजारा है और उसमें ऑन एंड ऑफ कभी गांव और कभी कराची, कभी कुछ अरसा इस्लामाबाद वगैरह में भी, और बीइंग अपना ताल्लुक रखना इंटीरियर सिंध से। हालांकि इंटीरियर और एक्सटीरियर का तो मुझे आज तक समझ नहीं आता इतना, लेकिन ये आप कह सकते हैं कि सेंट्रल सिंध। सिंध के 3 हिस्से हैं, नॉर्दर्न सिंध, सेंट्रल सिंध और सदर्न सिंध। तो सेंटर जो है वहाँ पे जो है सेंटर से हमारा ताल्लुक है। डिस्ट्रिक्ट इस वक्त नौशेर फेरोज है, पहले जो है वो नवाबशाह था। और पटीदन जो है वो पुराने टाइम में उसकी हिस्ट्री भी रही है और वो जंक्शन भी रहा है रोहड़ी से पहले रेलवे का। और वहाँ की आबो हवा, वहाँ का पानी मीठा रहा है और लोग भी माशाल्लाह इतने बुरे नहीं हैं वहाँ के। तो वो हमारा होम टाउन है। और फिर ज़्यादातर कराची में रहे, वालिद साहब की जॉब की वजह से भी और फिर अपनी तालीम की वजह से भी। तो पहले जो है वो एजुकेशन हैदराबाद में हुई और उसके बाद जो है क्लास 3 या 4 से जो है वो कराची मूव हुए। PECHS में था, ABC पब्लिक स्कूल, माशाल्लाह इंग्लिश वहाँ पे जाके सीखी। टीचर्स जो है वो इंग्लिश बोलते थे, एक लफ्ज़ नहीं आता था, ना उर्दू का आता था लिखना। आसमान को नून पे नुक्ता लगा देते थे, हालांकि उर्दू में नून गुन्ना होता है। खैर वो अपनी जगह पे, वहाँ से जो है वो थोड़ा सा बेस बेहतर हुआ और उसके बाद जो है फिर सिटी स्कूल में जो है वो सेकेंडरी एजुकेशन की क्लास 8 तक मैं वहाँ पे पढ़ा। और उसके बाद जो है हाई स्कूल करने के लिए मैं US चला आया। और उस वक्त वीज़ा लगा हुआ था, खैर पेरेंट्स के साथ ही, तो उसको अलग करवा के पासपोर्ट बनवा के और स्पेशली 9, 10, 11, 12 करने के लिए मैं US आया। तो 1 साल उस वक्त फिर न्यूयॉर्क में गुजारा और बाकी 2.5-3 साल शिकागो में। दिस इज लाइक वे बैक 92 से लेकर 95 तक। तो वो एक उस वक्त एक्सपीरियंस अच्छा रहा बहुत और डिफरेंट रहा। और पूरी दुनिया के लोगों से मिलना करना आपका, या एक आपका वाइडर सबके साथ एक्सपोजर। हालांकि होम सिकनेस बहुत फील होती थी और भाई बहन छोटे थे, दोस्त थे, अजीज थे, सबको मिस करते थे। लेकिन ये है कि वापस जब गए तो पहली पहली फीलिंग ये हो रही थी कि एयरपोर्ट से होता है कि ये जो नीचे रनवे पे भी अपनी ज़मीन की मिट्टी है, इसको सजदा करके चूमे, भले उसमें मिट्टी हो, दजी हो, लेकिन वो अपनी ज़मीन जो है वो अपनी ज़मीन है। शुक्रिया। अच्छा अच्छा सर, आपने बताया कि आपने सिटी स्कूल से तालीम हासिल की, फिर कुछ अरसे के लिए अमेरिका चले गए, फिर वापस आ गए पाकिस्तान। जी। तो फिर आपने क्या, अब लास्ट जो है आपने तो क्या क्वालिफिकेशन है, थोड़ा आपने एक्सपीरियंस के बारे में बताएं। वापस वापस आके, खैर अगर आपके ऑडियंस या कोई नाराज ना हो तो माशाल्लाह आपके साथ भी मैनी थैंक्स टू यू। 20-25 साल से एक पुराना ताल्लुक रहा है और बैचलर आपने और मैंने भी साथ की थी किसी टाइम में। तो वापस आने के बाद जो है कराची में ग्रीनिज यूनिवर्सिटी जो थी वो, उसका एक बहुत अच्छा जो था वो ग्राफ था। और अपना जैबिस भी थी, ग्रीनिज भी थी, और उसके बाद जो है एक आपकी सदर में जो है वो IBA में, खैर मैंने टेस्ट दिया, मेरा नहीं हो सका। और किसी ने रेकमेंड किया था कि HSN कॉलेज लाहौर के लिए ट्राई करें, बट आई कुड नॉट। तो ग्रेनिज यूनिवर्सिटी खैर कराची में अप्रोच में थी, तो वहाँ पे एजुकेशन BBA करने की कोशिश की। 2-3 साल उनके सेमेस्टर्स चले, बाद में उनका कोई एफिलिएशन का इशू हो गया था,
بہت سے لوگ اس وقت جو ہے گرینیج یونیورسٹی چھوڑ کے اقرا یونیورسٹی نہیں بنی تھی آپ کی جو ہے وہ جام صادق علی پل کے پاس، وہاں پہ شفٹ ہو رہے تھے. تو خیر میں پھر اپنا ٹائم ویسٹ کرنے کے بجائے میں پھر واپس نوشہر فیروز کچھ ٹائم آیا. میں نے کہا جی زمینوں کو بھی سنبھالیں گے، لوگوں کے بھی مسئلے مسائل دیکھیں گے والد صاحب کے ساتھ. اور وہاں پہ جو ہے میں نے بیچلر جو ہے وہ کر لی انٹرنیشنل ریلیشنز میں. اب خیر وہ تھوڑا سا ڈفرینس تو تھا. اب کراچی کی ایجوکیشن یا اگر امریکہ کی ایون بیس آپ انٹرمیڈیٹ دیکھیں جس کو ہائی اسکول کہتے ہیں، لیکن پھر وہ بیچلر کرنے کے بعد میں نے یہ ایٹ لیسٹ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ میں نے قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد میں ایڈمیشن لینے کی کوشش کی تھی فار ماسٹرس. اور اس وقت ڈیفینس اینڈ اسٹریٹجک اسٹڈیز جو ہے وہ ایک بہت زیادہ ڈفرینٹ اور اچھا فیلڈ تھا. اور اس میں خاص کر کے سندھ کی جو ہے ہر سبجیکٹ کی 5 ہوتی تھیں فیلڈ میں سیٹس، وہ تقریباً اس اسپیشل سبجیکٹ میں خالی جاتی تھی. تو کیونکہ لوگ فل نہیں کرتے تو ان کو ایکسپوجر نہیں تھا، لیکن میں نے ٹرائی کیا لیکن میرا نہیں ہو سکا. پھر جو ہے میں نے کچھ ٹائم کے لیے LLB کرنے کی کوشش کی جو کہ میں نہیں کر سکا. ایسا لگتا تھا کہ جی بادلوں کے اوپر سے کوئی چیز گزر جا رہی ہے. حالانکہ اس وقت میرے سامنے آپ کی ایک جمیل اینڈ جمیل فیملی تھی، ان کے جو ینگ لوگ تھے وہ ہمیں وہاں پہ لیکچر دینے آتے تھے. اور ان کا جو چھوٹا بھائی تھا اس وقت ایٹ دا ایج آف 23 ایئرس ہی واز اے بیرسٹر. تو ان کو دیکھ کے ایک انسپریشن ہوتی تھی کہ ماشاءاللہ جی یہ کتنا اچھا اور اس کی فیلڈ کا ہے. لیکن 400 لوگ اگر ایک جگہ پہ بیٹھ کے پڑھ رہے ہیں اور اگر آپ کوئی ٹیچر ینگ اور انرجیٹک ہیں تو آپ کو صحیح سمجھ آئے گا. ورنہ لائک نتھنگ ٹو سے ریسپیکٹ ٹو دا ایج، لیکن 60 65 یا 70s کے جو تھے بینگ پریکٹسنگ لائرس، وہ کہتے تھے کہ پیج نمبر 3 سے لے کے 7 تک جو ہے وہ کھول کے پڑھنا شروع کرتے تھے. تو فیل ایسے ہوتا تھا کہ یہ تو پھر ہم خود بھی کر سکتے ہیں، اگر آپ انٹریکشن کریں گے وہ تو زیادہ بہتر ہے. لیکن پھر بھی لا کے لیے ظاہر رسپیکٹ ہے بہت زیادہ، لیکن آئی کوڈنٹ ڈو اٹ. تو اس کے بعد جو ہے میں نے MBA کرنے کی کوشش کی. آئی بلیو اس وقت آپ نے ہی مشورہ دیا تھا اس کا کہ جی یہ ایک محمد علی جناح یونیورسٹی جو ہے بہت اچھی ہے شارع فیصل پہ. تو انشاءاللہ پھر وہاں سے اللہ نے چاہا کہ MBA کمپلیٹ ہوئی. اور خیر سے اس کے بعد جو ہے وہ فرسٹ جو ہے وہ کچھ لائف انشورنس کا ایکسپیرینس تھا. اس کے بعد PIA میں MBA کے بیس پہ جابس آئیں تو پھر مینجمنٹ ٹرینی جو ہے وہاں پہ جو میں نے ٹیسٹ دیا اور وہ پاس ہوا، اور اس کے بعد جو ہے وہ جاب شروع کی کراچی میں. اچھا تو PI کا کیسا ایکسپیرینس رہا آپ کا؟ PIA کا بہت اچھا ایکسپیرینس رہا. اگر آپ خود اچھے ہوتے ہیں تو آپ کی اچھے لوگوں سے انٹریکشن ہوتی ہے، حالانکہ سب اچھے لوگ ہی ہیں اگر آپ خود اچھے ہیں. دیکھیں 20-22 ہزار امپلائیز تھے اس وقت بھی، اگر پھر کم ہو کے کچھ 17,000 یا کہتے ہیں جی 15,000 یا 12,000 ہوئے. لیکن ہمارا جو اسپیشلی ڈپارٹمنٹ لکیلی مجھے ملا پیسنجر ہینڈلنگ ملا، تو ہمارا انٹریکشن ایئرپورٹ پر ارائیولز ڈپارچرز پہ پیسنجرز کے ساتھ، فلائٹس کو ڈسپیچ کروانا، سب پیسنجرز کو لوڈ کروانا، ان کا بیگیج لوڈ کروانا، وہ کبھی آف لوڈ بھی ہو جاتا تھا یا نیکسٹ فلائٹس پہ جانا ہوتا تھا. تو یہ سب چیزیں مینیج کرنی پڑتی تھی. بہت ایک اچھا ہمارا انٹریکشن رہتا تھا امپلائیز کے ساتھ، دوسرے اسٹیشنز کے ساتھ بھی. بینگ ڈومیسٹک اور انٹرنیشنل تو ایک الحمدللہ بہت اچھا رہا ایکسپیرینس PIA کا 10-11 سال. تو سر پھر کیوں آپ نے سوئچ آف کیا امریکہ جانے کا؟ دوبارہ کیوں آپ نے کیا؟ خیر فیملی کے کچھ ممبرز تھے، ان کی نیشنلٹی ہو چکی تھی یا بائی برتھ ان کی تھی، تو وہ چاہ رہے تھے جی ساری فیملی کچھ ٹائم کے لیے یہاں پہ آ جائے. تو انہوں نے اسپانسر کیا ہوا تھا، تو اس کا کال آیا 2019 میں. تو پھر میں لیو ود آؤٹ پے لے کر یہاں آ گیا. اور 3 سال کے بعد حالانکہ انہوں نے تھوڑا بہت گولڈن ہینڈ شیک بھی اناؤنس کیا تھا، خیر 21-22 لاکھ روپے بن رہے تھے اس کے، لیکن میں نے نہیں لیے اور پھر اس کے بعد ریزائن ہی کیا. لیکن بہت ایک اچھا آئی وڈ سے ریسپیکٹیبل جاب تھی PIA کی ایئر لائن کی، کہ آپ دنیا بھی گھومتے ہیں اس سے، اور اپنا بہت ایک اچھا رہا. اچھا منصور صاحب یہ بتائیں کہ آپ ایک ظاہر ہے جو ایک سردار فیملی سے تعلق ہے، آپ کے گرانڈ فادر منسٹر رہے ہیں، اس وقت منسٹر رہے ہیں جو چند مخصوص سے ہوتے تھے، کوئی بڑی جوڑی کابینہ نہیں ہوتی تھی. پھر آپ کے فادر بھی بیوروکریٹ بھی رہے ہیں، پولیٹکس میں بھی آئے ہیں، ابھی بھی چیف سردار ہیں.
اور یہاں بھی ایک آفیسر کیٹیگری میں آپ PIA میں تھے جو آپ کر رہے تھے. تو یہ لگژری لائف چھوڑ کے وہاں محنت کرنا کیسا مطلب رہا ایکسپیرینس؟ آپ بتائیں نا کچھ ہمارے ناظرین کو امریکہ جا جی کے کیا جی کیا آپ کو. بالکل، تھینک یو فار دیٹ رسپیکٹ. خیر دادا کے بارے میں ذکر تھوڑا سا کریں تو سردار احمد خان راجپور ان کا نام تھا، اور 1954 میں بھی وہ فارسٹ منسٹر رہے تھے سندھ گورنمنٹ میں. اور اس وقت مشہور ہے کہ جی ان کے ووٹ پہ ڈپینڈ کر رہا تھا کہ جی سندھ کی گورنمنٹ بنے گی کن کی. جو چیف منسٹر جو بھی بننا تھا، جس طرف سردار صاحب نے ووٹ کیا تو وہ اس وقت لکیلی گورنمنٹ جو ہے وہ ان کی بنی تھی. حالانکہ ایوب خان اس وقت تھے، ان کا 1 یونٹ کا ٹائم تھا، اور اس وقت لوگوں پہ بہت زیادہ پریشر بھی تھا، جو بھی MLAs تھے یا MPAs تھے. تو اس سے کوئی، کیونکہ ہی واز ان دا فورسز، تو کچھ لوگ ڈینائی نہیں کر سکتے تھے، ریزسٹ بھی زیادہ لوگ نہیں کر سکتے تھے. تو خیر انہوں نے ان کو منسٹری ملی تھی، فارسٹ منسٹری. لیکن پھر 1-1.5 سال کے بعد بیکاز آف 1 یونٹ کا جو ایشو ہوا، جس میں جی سندھ کی پروونشل باؤنڈریز کو باقی سارے صوبوں کے ساتھ مرج کیا گیا، تو اس وجہ سے پھر انہوں نے جو ہے وہ منسٹری چھوڑ دی تھی. لیکن ان کا سٹارٹ میں اس وقت بالکل کم لوگ جو ہے وہ اتنے زیادہ سکسیسفل ہوتے تھے. ماشاءاللہ ان کا ایک بہت بڑا نام تھا سینٹرل سندھ میں بھی، اور سندھ کے سب سردار اور بلوچستان کے سردار بھی ان کو جانتے تھے. 1985 میں بھی جو ہے وہ پھر سے جو ہے MPA بنے تھے آزاد حیثیت میں. اور اس وقت کا ان کا ٹائم بالکل ہمیں یاد ہے. ان کی ایک پرسنالٹی بہت زیادہ کیرسمیٹک ہوتی تھی، اور بہت زیادہ روب تاب ہوتا تھا. اللہ تعالیٰ نے ان کی شخصیت میں ایک بہت بڑی رسپیکٹ رکھی تھی. تو سر یہ بتائیں کہ ہم کئی دفعہ کالمز بھی پڑھے ہیں کہ جو 1 یونٹ میں جنہوں نے ووٹ دیا تھا اس میں آپ کے گرینڈ فادر کا نام بھی تھا کہ وہ انہوں نے ایوب خان کے 1 یونٹ جی دیا. تو اس میں کیا حقائق ہیں ذرا آپ اس پہ بھی بتائیں. اور دوسرا مطلب آپ کے گرینڈ فادر نے جو آپ کے علاقے میں کیا مطلب کام کیے لوگوں کی ڈیولپمنٹ کے میں کام؟ سمجھتا ہوں کہ اگر خیر میں تو اس وقت عمر کا چھوٹا تھا. 1988 تک ان کی جو گورنمنٹ رہی، 85 سے لے کے 88 تک، جو ضیاء الحق کے ٹائم میں جو ہے نان پولیٹیکل الیکشنز ہوئے تھے، جس میں محمد خان جونے جو پرائم منسٹر تھے. تو کیونکہ ان کے ذاتی طور پہ ان کے ساتھ تعلقات بھی تھے، تو بہت سارے کام وہ پرسنلی ان سے جا کے اپنے علاقے کے لوگوں کے لیے کرواتے تھے. پرسنلی میں نے، اگر میں اس وقت 47 ایئرس کا ہوں، اگر اس وقت میں 11 سال کا تھا یا 10 سال کا تھا، تو اس وقت کی جو ڈیولپمنٹ یا اس وقت جو چیزیں بہتر ہوتے ہوئے میں نے دیکھی، شاید پچھلے 30 سال میں نے نہیں دیکھی اپنے علاقے میں. ان کے بعد ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی ہمارے پاس. ان کو بہت زیادہ لوگوں کے لیے تھا، انہوں نے انفراسٹرکچر بنائے، اور انہوں نے آس پاس کے جو دوسرے گاؤں تھے ان کے اندر بہت زیادہ ترقی کے کام کروائے. اور ان کے بعد جو ہے نہیں ہوا ہمارے علاقے میں. اچھا، تو آپ کے جو ایک بات مشہور تھی، آپ کے گرینڈ فادر جو ہے وہ آپ کے جو گاؤں میں ہائی اسکول ہوتا تھا اس کو خود مانیٹر کرتے تھے، خود چیک کرتے تھے. بڑی وہاں کی ایجوکیشن کی ایک لیول تھا پورے ڈسٹرکٹ میں کہ لوگ چاہتے تھے کہ ہم چیہو ہاؤس اسکول میں بڑی جی سختی ہوتی کیونکہ ہے. اس کا نام بھی جو ہے ایک اسکول کا جو ہے ان کے ہی فادر کے نام پہ تھا. اور ظاہر ہے پورا گاؤں جو تھا، جو کہ 400-500 سال پرانی اس کی ہسٹری ہے گاؤں کی، چیہو کی. اور کسی ٹائم میں تو ایک کوئی آتھر تھے، اور فورن آتھر تھے، انہوں نے پاکستان کے 3 پاکستان ولیجز کے بارے میں لکھا تھا، اور سندھ سے انہوں نے ولیج چیہو کے لیے لکھا تھا کہ جی یہ بہت ڈفرینٹ اور بہت ایک مجھے اچھا گاؤں لگا کمپیئر ٹو جہاں جہاں میں نے ٹریول کیا دوسرے علاقوں میں. تو اس وقت جو ہے I'm sorry، میں شاید آپ کو ہاں ہاں، اب اچھا میں پوچھ رہا تھا کہ آپ اپنی تھوڑی فیملی کا بیک گراؤنڈ بتائیں کہ آپ کی فیملی کہاں سے مائگریٹ کر کے آئے یا اوریجنل یہیں سندھیز ہے کیا، مطلب تھوڑا اس کے میں بارے اپنے فیملی کی جو ہوں 7th جنریشن ہوں، جو کہ چیف ٹین جس کو کہتے ہیں انگلش میں، جی سردار جو ہے وہ ہمارے سندھ میں اور پاکستان میں ان کو کہا جاتا ہے. اپنے قبیلے کا جو ہیڈ ہوتا ہے. میرے والد صاحب اس وقت اپنے قبیلے کے سردار ہیں. میرے دادا سردار تھے، ان کے والد صاحب بھی سردار تھے، ان کے والد صاحب بھی سردار تھے، اور ان سے پہلے بھی جو 2 جنریشنز تھیں وہ بھی جو ہے اپنے قبیلوں کو لیڈ کرتے تھے. ڈیورنگ دا ٹائم آف آپ کے جو ہے وہ کلہوڑا رولرز جو تھے سندھ میں اس وقت، یا جو گورنر تھا عیسیٰ خان ترخان مغلز کے ٹائم میں،
उस वक्त भी जो है हमारी हिस्ट्री वहां तक जाती है कि हमने उनके साथ रेजिस्ट किया था ऑन द बेसिस के जी ये हमारी ज़मीन है या हमारा इलाका है या हम किसी और की हट धर्मी बर्दाश्त नहीं करेंगे। अच्छा, गुड, अच्छा। अच्छा, और तो इस वक्त जो है रफली जो है वो आपकी पॉपुलेशन जो है सेंट्रल सिंध में मैं बिलीव करता हूँ कि शायद सबसे बड़ा कबीला है और इसकी जो है 20 लाख से ऊपर हमारी पॉपुलेशन है ऑन नादरा रिकॉर्ड। तो मुझे ये बताएं कि अक्सर सिंध और बलूचिस्तान में ये देखा गया है कि जी सरदार जो हैं अपनी कबीले को नीचे बिठाते हैं और जी वो एजुकेशन पे तवज्जो नहीं देते। तो फिर आपका दादा कैसा सरदार था कि वो उन्होंने तालीम पे ज्यादा तवज्जो दी? जी बिल्कुल, पहले तो आप सरदार लफ्ज को समझने की कोशिश करें जी के जो सल्तनत उस्मानिया थी उसमें जो है ये लफ्ज इंट्रोड्यूस हुआ था और उसको कहते थे जो जो लीडर होता है या कमांडर होता है उसको सरदार कहा जाता है। हम SAR से लिखते हैं, वो SER करके सरदार लिखते थे। तो सरदार जो है एक हेड होता है जो अपने कबीले को लीड करता है और उसको करना चाहिए। इस लफ्ज को बहुत ज्यादा हमारे सिंध के माशरे में या बलूचिस्तान के माशरे में जुल्म के साथ बहुत बहुत ज्यादा जोड़ा गया है कि जी सरदार है वो जुल्म करेगा, वो मरवा देगा, जमीनों पे कब्जे करवाएगा, औरतों की बेइज्जतियां होंगी, उनके कत्ल होंगे, कारोकारी होगी, जमीनों पे कब्जे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है हमारी तरबियत ऐसी हुई है और हमने अपने बुजुर्गों को देखा है कि इससे हट के शायद रहम दिली, मोहब्बत और अपने लोगों को इनकरेज करके उनको डाउन टू अर्थ से ऊपर अगर लेके आना और उनको किसी मकाम पे पहुंचाना और उनको जो अगर उनके क्वालिटीज़ हैं या एजुकेशन स्पेशली तो उस पे मतलब पर्सनली मेरे दादा का उस वक्त मिसाल देते थे जी उन्होंने अपनी बेटी को जो है हैदराबाद में सेंट मैरीज में एडमिशन करवाई थी। तो आसपास के जो दूसरे लोग थे या अपने अपने छोटे ट्राइब्स के जो हेड थे वो शिकायत लेके आए थे कि ये आप क्या कर रहे हैं और लोग हमें क्या कहेंगे और हम सुनेंगे कि जी हमारे सरदार अपनी बेटी को हैदराबाद में जो है वो एडमिशन लेके दे रहे हैं और इंग्लिश स्कूल में और ये वो, तो ये कैसे चलेगा अब। तो उन्होंने कहा जी ये आप अपने बच्चों को तालीम दें और वो आपकी अपनी ज़िंदगी भी बेहतर करेंगे और उनका हक है कि आप उनको तालीम दें। मैं आपको थोड़ा सा बताऊं, क्योंकि मेरा भी ताल्लुक आपके कबीले से है, आप जानते जी हैं। मैं एक घोटकी में हमारा दोस्त था, तो वो भी अपनी ट्राइब का चीफ था, तो मैं उसके पास गया था, वो दोस्त था पुराना। तो वहाँ डिस्कशन हुई तो वो मुझे बता रहा था कि हमारे जो दादा थे वो बताते थे कि महर सरदार जो हैं वो कहते थे कि यार वो सेंट्रल सिंध में सरदार अहमद खान है, उसने जो है वो जो गरीब चेयर लोगों होती, को, हाँ चेयर गरीब जो लोग होती थी वो उसको उस वक्त मूड़ा कहते थे, जो कहते मूड़ा, वो रखे हुए हैं। मैंने उसको कहा कि सरदार साहब ये तो तुम पूरे सरदारों के लिए जो हाँ है हमारे लिए आप मसला पैदा कर दोगे कि तुम मत, गरीब लोगों को ऊपर बिठाओगे अपने साथ। ये इसमें कितनी जो है सच्चाई है सर? मैंने कहा कि जी मैं बिल्कुल, मुझे आई बिलीव ये 56 या 57 में वालिद साहब बताते हैं कि उन्होंने नीचे जो मंजियां या जो नीचे बैठने की चटाई होती थी अपनी औताक से उठवा के और वहां पे बूढ़े रखवा दिए थे कि जो भी लोग आए वो इक्वल रिस्पेक्ट से जो है गरीब हो या अमीर हो वो मेरे सामने मेरे साथ बैठे और मैं उनको वो इज्जत दूं। तो ये उस वक्त बात है जो इस वक्त आई बिलीव के इस वक्त मैं समझता हूँ कोई 70 साल के करीब या 65 साल पहले उन्होंने ये जो है वो कदम उठाया था कि लोगों को अपने साथ बिठाया और उनको अपनी रिस्पेक्ट दी जो एक ह्यूमन रिस्पेक्ट होती है। अच्छा मंसूर साहब, अब आप थोड़ा बताएं। जाहिर है आपने एक लग्जरी लाइफ गुजारी, जाहिर है एक मिनिस्टर का पोता और फिर एक ब्यूरोक्रेट का बेटा या फिर सरदार घराने से ताल्लुक, यहाँ भी एक ऑफिसर ग्रेड में जॉब, फिर छोड़ के फिर एक नई स्ट्रगल अमेरिका जाके शिफ्ट होना। तो वो थोड़ी हमें बताएं कि वहाँ आपको क्या क्या मसाइल है, ताकि हमारे नाजरीन या जो हमारे नौजवान जाना चाहते हैं वहाँ पे तो मसाइल मसाइल या अपना लग्जरीज बताने से पहले अगर मैं आपको ये बताऊं कि मेरी जो इंस्पिरेशन या एक बहुत बड़ा लाइफ का हिस्सा ज़ाहिर है अपने वालिद साहब के साथ गुजरा है और उनके साथ मेरा एक बहुत फ्रेंडली रिलेशन भी रहा है। मैं छोटी एज से उनके साथ जो है इंटरेक्ट होता था। उनके जो मेहमान आते थे, उनके दोस्त आते थे, मैं ड्राइंग रूम में 11-12 साल का बच्चा जो है उनके साथ जाके बैठता था और वो जो दुनिया जहान की बातें करते थे या करंट अफेयर्स पे बात करते थे, फॉरेन अफेयर्स पे करते थे, तो मैं पिक करता था और मैं उनको ऑब्जर्व करता था, लोगों को, दोस्तों को।
उनके अगर ऑफिसर्स भी थे, तो कभी जब वो जॉब में थे अपना एसडीएम और असिस्टेंट कमिश्नर कराची में, बहुत मशहूर रहे हैं मलीर में और आपके हार्बर में। तो उनकी जो पूरे दूसरे डिस्ट्रिक्ट्स के साथ और पूरी डिवीजन की मीटिंग्स होती थी, कमिश्नर्स और पूरे जो है ईस्ट वेस्ट और सेंट्रल से एसडीएम्स आते थे। इवन मैं 11 साल का बच्चा उसमें भी जाके उनके साथ बैठता था। एक दफ़ा उससे पहले मुझे याद है कि मेरे दादा ने मुझे कहा था जी कि फलां वो जो है वो कोई साहब हैं, वो अपने बच्चों को जो है वो 11-12 साल के हैं, वो असेंबली में लेके आते हैं और वो गेस्ट की चेयर पे बिठाते हैं सूट पहना के, बेटा कल आप भी मेरे साथ चलिएगा, मैं भी आपको ले जाऊंगा। वो लेके आता है तो मैं भी आपको ले जाऊंगा। खैर, तो आप गए थे असेंबली उस वक्त? नहीं, मैं नहीं गया था, लेकिन उनसे मैं रिक्वेस्ट करता था जी, असेंबली की एक पेंसिल्स होती हैं जिन पे लिखा होता था प्रोविंशियल असेंबली ऑफ सिंध, तो उसकी आप वहां से पेंसिल्स प्लीज लेके आया करें, तो वो मैं कलेक्ट करूंगा। तो वो लेके आते थे। खैर, तो वालिद साहब की जो है स्ट्रगल या उनकी जो जॉब थी, अब अप्स एंड डाउन्स होते हैं, ज़ाहिर ऑफिसर्स होते हैं, उन पे कुछ एलिगेशंस भी लगते हैं, कुछ चीज़ें गलत भी होती हैं, या उनकी जो है वो उनसे उनको जो है वो चैलेंजेस भी आते हैं, लेकिन बहुत ही ड्यूरेबल, बहुत ही एक डेयरिंग किस्म के वो ऑफिसर थे। उनके पास जो लोग आते थे, खास करके इलाके के, आप अभी भी मलीर के लोगों से पूछ लें, वो उनको बाय नेम जानते हैं, खालिद मियां राजपर को, कि वो किस तरीके से आम लोगों के साथ उनका बिहेवियर था और उनको डील करते थे। उनके अंदर उस वक्त 16-17 पुलिस स्टेशन होते थे, और वो कहते थे जी, अगर किसी पॉलिटिकल किसी एक्टिविटी में अगर 50 या 100 लोग एक साथ अरेस्ट होते थे, तो मैं उनको ऑर्डर करता था जी, आप 100 नौजवान हैं, बच्चे हैं, इनको छोड़ दें, आप, कोई मसला नहीं है, और ये पॉलिटिकल एक्टिविटीज हैं इस तरह की। कभी कोई फायरिंग होती थी, कभी कोई इस तरह के इश्यूज होते थे, तो कभी उनको उनके बॉडीगार्ड अपने पीछे करते थे कि जी आप आगे ना हो, ये हमारा काम है कि हम आगे जाके अगर फायरिंग को डील करना है या इन चीज़ों को देखना है तो करें। माशाल्लाह बहुत एक्टिव थे, तो उनकी इंस्पिरेशन थी। फिर उनके अप्स एंड डाउन्स भी देखे, लग्जरीज भी देखी माशाल्लाह। कोई टाइम था जब उनके पास माशाल्लाह 4-5 गाड़ियां भी होती थी, 4 अपने घर में खड़ी होती थी, 5वीं रोड पे खड़ी होती थी, 6ठी पड़ोस वाले के घर पे भी खड़ी होती थी। वो वक्त भी देखा, और उसके बाद जो है वो कुछ अप्स एंड डाउन्स होते हैं, वो पॉलिटिक्स में गए, और पॉलिटिक्स में बहुत सारे लोग उनके राइवल हो गए एकदम से, क्योंकि वो यंग एज में उस वक्त 40 ईयर्स के थे, और गए उसमें, और डायरेक्टली उन्होंने एक बहुत अच्छा टेम्पो बिल्ड किया, सबसे पहले मियां नवाज शरीफ साहब के साथ, और उसके बाद इवन कुछ अप्स एंड डाउन्स हुए। मोहतरमा पर्सनली उनको जानती थी, और लास्टली खान साहब भी उनको पर्सनली जानते थे। लेकिन ये है कि अगर मैंने उनसे कुछ सीखा हो, तो अगर आप ये लग्जरीज भी देखें, और फिर अगर आप उस स्ट्रगल फेस में आते हैं, कि अगर आप उसमें बताने में कोई हर्ज नहीं, अगर आपने मर्सिडीज की सवारी कराची में की है, और अगर आप उसके बाद पब्लिक ट्रांसपोर्ट की बस में और रक्षा में और ट्रेन में भी बैठते हैं, तो पॉसिबली जो है आप चीज़ों को ज़्यादा बेहतर तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। बिल्कुल, रियल लाइफ वही बंदा गुजार सकता है। जी जी, मतलब वो टाइम था। इस वक्त तो लोड शेडिंग आपको पता है कि 18-20 घंटे होती है, या 10-12 घंटे होती है। कराची के कुछ अच्छे इलाके हैं जहाँ सब लोग बिल पे करते हैं, तो शायद 2 या 3 घंटे होती है, या कुछ कुछ दिन नहीं भी होती। मतलब वो टाइम अगर हम अपने दादा का याद करें कि जी वापडा वाले कॉल करके उनसे इजाज़त लेते थे कि जी सरदार साहब, अगर आप हमें इजाज़त दें, तो ये शाम को 4 से 5 बजे तक हमें जो है वो बिजली बंद करनी है, लेकिन हम आपको इतला देना चाह रहे हैं। तो वो कहते हैं चले जी, आप बंद कर लें, कोई मसला नहीं है। मतलब वो भी टाइम था जो हमने देखा। विंडोज एसी इतने ज्यादा जो है वो बिजली कंज्यूम करते थे, लेते थे, लेकिन लोड शेडिंग, कोई वोल्टेज का कोई इशू नहीं था, कोई स्टेबलाइजर्स नहीं थे जो किसी घर में लगे हों या जो है वो वोल्टेज को कंट्रोल करें। तो यहाँ तो खैर आने के बाद ज़ाहिर स्ट्रगल होती है। यहाँ पे क्वालिटी ऑफ लाइफ है, ये है कि आप की बिजली नहीं जाती, आपका हर वक्त पानी रहता है, आप ठंडा पानी यूज़ करें या गर्म पानी यूज़ करें, हर चीज़ जो है बाहर आपको ऑर्गेनिक भी मिलेगी या प्रोसेस भी मिलेगी, और प्योर चीज़ें अवेलेबल हैं मार्केट में, अच्छे से अच्छे फ्रूट भी हैं, हलाल गोश्त भी अल्हम्दुलिल्लाह अवेलेबल है। लेकिन यह है कि वहाँ पे जो हमारे पास अपने इलाके में या लोगों के पास बैठ के जो टाइम और जो वो जो गप्पे शप्पे मारने का एक दूसरे के साथ है, तो मैं समझता हूँ कि चाय पीना भी शायद एक ब्लेसिंग है जो हमारे माशरे में और हमारे लोगों में जो वहाँ पे पाई जाती है, तो उसका वो शुक्र अदा करें।
मगर यहाँ पे टाइम ज़्यादा है, टाइम ऐसा कह हमारे सकते हैं। मुल्क में है, पाकिस्तान में हालांकि ठीक है, कराची की, इस्लामाबाद की, लाहौर की लाइफ तेज होगी और अंदरूनी इलाकों की, रिमोट एरियाज की थोड़ी सी स्लो है, लेकिन वहाँ लोगों के पास फिर भी टाइम अवेलेबल है। यहाँ भी है, लेकिन फिर भी ये चीज़ है जो थोड़ी मिस होती है। और बाकी तो खैर चल रहा है काम, तो लोगों के साथ राब्ते भी चल रहे हैं। ये नहीं है कि अगर यहाँ पे आ गए हैं तो उनके साथ किसी बात में जो है वो नहीं है हमारी कोई इंटरेक्शन। तो आगे क्या फ्यूचर, आपने वहीं सेटल रहना है अमेरिका में या क्या? नहीं खैर देखें, इसमें कोई बुरा ना माने बात के, अगर कुछ लोग इवन पाकिस्तान माइग्रेट करके आए कहीं दूसरे इलाकों से और फिर वो माइग्रेट करके यूरोप चले गए या अमेरिका चले गए, बीइंग अ सिंधी हमें प्राउड होना चाहिए, या मैं फील करता हूँ हम अपने रूट्स को छोड़ नहीं सकते। मतलब एक हमारी ऐसी अपनी ज़मीन के साथ कशिश है कि जो है वो चीज़ कभी बाय रूट्स ख़त्म नहीं हो सकती। तो वो तो ज़ाहिर है अपनी ज़मीन है, वहाँ पे वापस जाना है और बंदा चक्कर भी लगाएगा, आएगा जाएगा, लेकिन स्ट्रगल करके आप जो है कुछ अचीव करने के लिए आपको कुछ टाइम बाहर रहना पड़ता है, तो उसमें हर्ज नहीं है। ज़ाहिर है वापस बंदा आएगा, लेकिन यहाँ अभी भी स्टिल देयर आर फेजेस टू कवर एंड सम थिंग्स टू सी, इंशाल्लाह। तो फ्यूचर में आपका क्या, तो आप पॉलिटिक्स करेंगे या क्या आपका क्या? पॉलिटिक्स तो पर्सनली मैंने इवन एट द एज ऑफ 21-22 ईयर्स में भी कोशिश की थी करने की। आपको पता होगा उस वक्त इमरान खान साहब का सबसे बड़ा सिंध में इस्तकबाल हमने करवाया था 2001 में, जून के महीने में। और मैं दोस्तों को बताता था कि जी उस वक्त गर्मी थी और हमारी लाइट चली गई थी, हमारे पास जनरेटर भी नहीं था, लेकिन वो अपनी शर्ट उनकी पसीने में भर गई थी, लेकिन वो उस वक्त भी वहां बैठे हुए थे 3-4 घंटे के लिए। तो उनके साथ उस वक्त मैंने कोशिश की, लेकिन अब होते हैं कुछ लोग इवन विद इन द पार्टी जो आपको बर्दाश्त नहीं करते थे। उन्होंने देखा कि ये यंग लड़का है और खान साहब के साथ क्लोज हो गया है और इनका बैकग्राउंड भी है, तो फिर उन्होंने दूसरी कोशिशें की और जो है इवन उन्होंने वालिद साहब को जो है वो सिंध का सदर बनाने की उस वक्त कोशिश की थी। और लेकिन खैर कुछ चीज़ें थी वो नहीं मैनेज हो सकी उस वक्त। पॉलिटिक्स अपनी जगह पर है, यहाँ से भी बैठ के इनडायरेक्टली डायरेक्टली जो चीज़ें होती हैं मैं मैनेज करने की कोशिश करता हूँ। आपको पता होगा कि हम खास करके लोगों की कुछ बेहतरी करने के लिए 8-9 साल से भी इवन ये जो कम्युनिकेशन ग्रुप्स हैं, व्हाट्सएप है या दूसरी चीज़ें हैं, सोशल मीडिया है, उसके थ्रू जो है उनके साथ राब्ते में रहते हैं। और हमारे उसमें जो है थाउजेंड्स ऑफ जो है मेंबर्स हैं। इस वक्त हम तंजीम साजी करने की कोशिश कर रहे हैं, किसी की अच्छी चीज़ को पॉजिटिव लिया जाए। कराची में क्रिस्टल क्लियर अपनी जगह पे मेजॉरिटी थी MQM की, अगर आप उनकी किसी बात को पॉजिटिव लें, उनका जो तंजीम चलाने का तरीका था और उनका जो है एक अपनी चीज़ों को मैनेज करने का तरीका था, वो शायद किसी और ऑर्गेनाइजेशन में नहीं हुआ। तो खैर अगर उनसे कुछ चीज़ें पॉजिटिव लें, तो मैं वो तंजीम साजी करना चाह रहा हूँ अपनी कम्युनिटी की, क्योंकि हमारी सबसे बड़ी कम्युनिटी है खैरपुर में भी, नौशर फिरोज में भी। और अगर पॉसिबल हो सका तो आई वांट टू मेक दिस अ थर्ड फोर्स बिटवीन के जो है पीपल्स पार्टी और जो है फंक्शनल मुस्लिम लीग, उनके बीच में अगर हम अपने लोगों को या हमारे जैसे दूसरे जो लोग हैं उनको अपने साथ मोटिवेट करके मिलाने की कोशिश करें। तो ज़बरदस्त सर, आपसे बातें हो रही हैं, दिल तो नहीं चाह रहा, मगर आपका भी बहुत टाइम कीमती है। थैंक यू। अच्छा, मैं आपको बताऊं कि मैंने अभी 4-5 महीने से रेहान अल्लाह वाला फाउंडेशन ज्वाइन की हुई है। जी रेहान अल्लाह वाला साहब का एक मौक़िफ़ है, वो तालीम के निज़ाम को चेंज कर रहे हैं कि सही। AI जो आजकल आई हुई है, जी तो वो उस पे फोकस है। पाकिस्तान बल्कि दुनिया में पहला स्कूल उन्होंने यहाँ पे बनाया है। पाकिस्तान में ब्रांचेस खोली हैं, जो कराची में अभी 3 हैं, इस्लामाबाद में भी है, लाहौर में भी है, मुख्तलिफ अभी खोलेंगे। तो उनका मौक़िफ़ ये है कि भाई 6 साल के बच्चे को, जो नर्सरी का बच्चा है, पूरे बक्से भर के और उनसे उठाए भी नहीं जाते हैं, और रवायती रट्टे और खाली एग्ज़ाम देना और डिग्री लेना, वो नहीं आना चाहिए। खुद सही। पढ़े, खुद कंप्यूटर पे, लैपटॉप पे, मोबाइल पे आके सीखे और गेम्स बनाना सीखे, एप्स बनाना सीखे, और 15 साल की एज में वो कम से कम पाकिस्तान का हर बच्चा 1 लाख रुपया कमाए।
تو اس سلسلے میں انہوں نے US گورنمنٹ سے بھی وہاں پہ کیا, US گورنمنٹ نے ان کو پرمیشن دی ہے اور وہاں پہ بھی انہوں نے اپنی برانچز کھولی ہیں, UK جی میں بھی کھولی ہیں. جی اور ریسنٹلی پنجاب گورنمنٹ نے بھی ان کو ٹاسک دیا ہے کہ جو 5,000 ٹیچرس ہمیں تیار کر کے دیں ہاں تاکہ ہم اسکول میں. اب سندھ گورنمنٹ سے بھی ہمارا انشاءاللہ اس ویک میں میری خود بھی جو ہے وہ سردار شاہ صاحب سے میٹنگ ارینج ہے, تو کوشش کر رہے ہیں کہ سندھ گورنمنٹ سے بھی ہمارا وہ ہو تاکہ. تو میں چاہوں گا کہ آپ اپنی کمیونٹی کو, کیا آپ کے جو گروپس بنے ہوئے ہیں, تو اگر 1,000 آپ کے پاس ممبر ہیں, اگر اس میں 100 نوجوان بھی آپ تیار کر گئے تو وہ میں کہتا ہوں کہ بہت بڑی ایک چینج ہوگی. یہاں کوئی اگر اس کی یہاں ٹریننگ کر کے 6 مہینے کی فرنچائز لے تو وہ بھی دیتی ہے کہ اپنے علاقے میں آپ فرنچائز کھولیں اس کی. صحیح تاکہ اب آگے آنے والا دور آپ کو پتہ ہے کہ یہ AI کا دور ہے. صحیح اگر بچے کو کچھ آتا ہوگا تو ہی کچھ کما سکے گا. ڈگریز کی ویلیو تو نہیں ہے. آپ خود امریکہ میں رہ رہے ہیں, آپ کو وہاں زیادہ پتا ہوگا. کہ میں نے کہا میں سمجھوں گا کہ آپ ڈیٹیل ایک میسج بھی دیں, آپ کا میسج بھی چلا جائے. صحیح. جی سر. جی کچھ کوشش تو خیر پہلے بھی کی تھی, میں سمجھتا ہوں خیر 100 لوگوں کی آپ نے بات کی. میں کہتا ہوں اگر 10 لوگ بھی ماشاءاللہ تیار ہو سکیں تو وہ بھی ایک ایسٹ ہے. لیکن اس وقت پرسنلی میرے ساتھ رابطے میں ایک ہی نوجوان ہے, لیکن آئی بلیو کہ وہ بھی اپنی فیلڈ میں اچھا کام کر رہے ہیں ہماری کمیونٹی کا. لیکن یہ ہے کہ بالکل آرٹیفیشل انٹیلیجنس یا IT پرسنلی میں تو اس فیلڈ سے تھوڑا سا دور رہا ہوں, لیکن بیسک نالج تو سب کو ہوتی ہے. کسی نے تو خیر مذاق میں کسی ٹائم کہا تھا جی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا اصل مطلب ہے a lot of Indians, کیونکہ وہ ہزاروں لوگ ان کے جو ہے ایک کوئی ہال میں بیٹھ کے بھی کسی چیز کو مانیٹر کرتے ہیں, یا کوئی شاپس ہیں جن کے اندر آپ جائیں اور جو ہے آپ نہ چیک آؤٹ کرتے ہیں, آپ نے چیز اپنی لی کارٹ میں رکھی یا اپنے ہاتھ میں لے کے باہر چلے گئے اور وہ آپ کے اکاؤنٹ سے پیسے ڈائریکٹلی ڈیٹیکٹ ہو جائیں گے. تو کسی نے کہا جی بیسیکلی وہ شاید بہت سارے لوگ ان کو واچ کرتے ہیں جو کہ آپ کی جو ہے وہ ان چیزوں کو پروسیس کرتے ہیں اس طریقے سے. لیکن دیکھیں سیلف چیک آؤٹ ڈپارٹمنٹ اسٹورز پہ میرے خیال میں پاکستان میں آئی ڈونٹ نو کہ ابھی بھی ہے یا نہیں ہے. یہاں پہ آ کے میں نے دیکھا اور وہ ایک بہت زیادہ سہولت ہے. دوسرا یہاں پہ یہ بھی ہے بڑے اسٹورز پہ کہ آپ اپنے کارٹ میں جو چیزیں خرید کر کے رکھتے ہیں, موبائل فون پہ اسی شاپ کی یا اس آرگنائزیشن کی ایپ ہے, آپ سب کے بار کوڈ اسکین کرتے ہیں اور ایٹ دا اینڈ آف 10-15 منٹ میں آپ وہیں سے اپنے کریڈٹ کارڈ یا بینک اکاؤنٹ سے پیمنٹ کر کے آپ کی QR کوڈ سے رسید جنریٹ ہوتی ہے, آپ دکھا کے ان کو چلے جائیں کہ جی میں نے پیمنٹ کر دی ہے. تو یہ بھی چیزیں ایک ہیں. ڈرائیو تھرو تو شاید ہر جگہ پہ, فاسٹ فوڈ بھی آئی بلیو ابھی تک نہیں ہے کراچی میں, کچھ جگہوں پہ شاید ہو یا اسلام آباد میں, لیکن ATM مشینز ڈرائیو تھرو یا امریکہ میں آج سے 28-30 سال پہلے موجود تھی. شاید ہمارے پاس ٹرینڈ نہیں ہے ان چیزوں کا. آپ کیش بھی ڈپازٹ ATM پہ نہیں کر سکتے یا چیک ڈپازٹ نہیں کر سکتے. یہ چیزیں یہاں آرام سے ہو جاتی ہیں. آپ چیک کی پکچر بھی لیتے ہیں تو وہ آپ کے بینک اکاؤنٹ میں جو ہے وہ کریڈٹ ہو جاتا ہے. سر کیسے لگے گا کہ کیسا لگے گا کہ ہمارا 15 سال کا بچہ ایک موبائل ایپ بنائے, ایک بالکل نیٹ ورک بنائے اور یہاں پاکستان میں بیٹھ کر اپنی بنی ہوئی چیزیں باہر کی دنیا میں بیچے اور زر مبادلہ کمائے, ملک کے لیے بھی بہتر, اور یہاں بیٹھ کے جو آن لائن ارننگ کر سکے. یہ کیسا؟ بالکل جی, پاکستانی قوم کے لیے ایک سروے تھی کہ یہ دنیا کی 4تھی بہترین قوم ہے اگر ان کو وہ سب بیسک سہولتیں ملیں جو ایک مہذب اور اچھی قوموں کو ملتی ہیں ایجوکیشن کے حوالے سے. تو اگر ٹیبلٹ سب سے پہلے جی بچوں میں جو ہے وہ سنگاپور نے آج سے کوئی 28-30 سال پہلے شروع کیے ہوں گے. الحمدللہ اگر وہ ٹرینڈ اب ہمارے پاس آ رہا ہے تو ناٹ بیڈ, اور یہ چیز ہوتی ہے اور ہم ان کو اس طرف مائل کرتے ہیں تو بالکل. کیونکہ آپ صرف یہ ڈفرنس دیکھیں جی, حیدرآباد ایک انڈیا میں ہے, حیدرآباد ایک ہمارے پاکستان میں ہے, لیکن انہوں نے اس حیدرآباد کو کہاں پہنچا دیا ہے اور ہم کہاں رہ گئے. اور کراچی تو خیر میٹروپولیٹن ہے, لائف لائن ہے پاکستان کی, تو جو ہے یہاں پہ بالکل میرے خیال میں گورنر صاحب نے بھی کچھ ایسے ایفرٹس لیے ہیں کہ وہ IT کی طرف چاہتے ہیں کہ نوجوانوں کو مائل کریں. تو آپ کی بھی جو آرگنائزیشن ہے اللہ والا جو آپ بتا رہے ہیں بالکل, اور وہ اگر اس ریحان طریقے اللہ سے والا کریں گے, ریحان اللہ والا, جی بالکل, تو یہ ایک
بہت بڑا انقلاب ہوگا اور یہ ہونا چاہیے اور نوجوانوں کے لیے بہت بہتر ہے یہ. چلیں کچھ آپ میسیج دے دیں, میں چاہوں گا کہ سندھی میں اور انگلش میں, تاکہ آپ کے ویورز بھی سن سکیں, تاکہ ریحان اللہ والا فاؤنڈیشن میں زیادہ سے زیادہ جوائن کرائیں, جی تاکہ اے آئی کی فیلڈ میں نئی جو چیز ہے اس کو سیکھ سکیں. نوجوانن کے خاص کرے میسیج ॾियणो आहे पंहिंजी असांजी कम्यूनिटी जे राजपर बिरादरी जे बि ऐं ॿिया जेके असांजा अंदरून सिंध जा नौजवान आहिनि त IT जी फील्ड में अॻिते अचनि ऐं रेहान अल्लाह वाला वारनि जी ही फाउंडेशन आहे ऐं उन सां जेको आहे सो उहे पंहिंजे एजुकेशन खे वधाइनि या जेके ॿार अथनि उन्हनि खे उन्हनि सां लिंक कनि त अॻियनि 10-15 सालनि में जेको आहे सो उन्हनि जी पंहिंजी ज़िंदगीअ में बि हिकिड़ो फाइनेंशियल इनकलाब अची सघंदो ऐं पंहिंजे पेरनि ते बीह सघंदा. तव्हांजी महिरबानी साईं. साईं आपकी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया और इंशाल्लाह फिर भी हम आपसे टाइम लेते रहेंगे और मुख्तलिफ टॉपिक्स पे आपसे लाइव होता रहेगा. बहुत बहुत शुक्रिया. थैंक यू मुर्तज़ा राजपर, वेरी नाइस ऑफ यू. गॉड ब्लेस यू. अल्लाह आपको कामयाब करे. थैंक यू. आमीन. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू. खुदा हाफिज़.